बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे पैगम्बर खुदा हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के बारे में। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का शजरा नसब कुछ यूँ है: सालेह बिन आसिफ बिन काशे बिन उर्दम बिन समूद बिन जैशर बिन इरम बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम को कौम समूद कहा जाता है। कौम समूद का नाम उनके बुजुर्ग समूद बिन जैशर की तरफ मंसूब है। कौम समूद अरब के मगरबी और शुमाली इलाकों में आबाद थी। उनके दारुल हुकूमत का नाम अल हिजर था, जिसका मौजूदा नाम मदाइन सालेह है, जो हिजाज से शाम को जाने वाले एक कदीम रास्ते पर वाक़े है। कौम समूद अपने ज़माने की तहजीब याफ्ता कौम थी। वो मैदानों में किले और महल्लात तामीर करते थे और पहाड़ों को तराश कर आलीशान महल्लात बनाते थे। चुनांचे मदाइन सालेह में आज तक इन इमारतों के आसार नुमायां तौर पर मौजूद हैं। बाद रवायात के मुताबिक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा तबूक को जाते हुए इस इलाके से गुजरे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस कुएं की निशानदेही फरमाई जिससे नाकाए सालेह यानी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी पानी पीती थी, और फिजुन नाका नामी वो दर्रा भी दिखाया जहाँ से बाज़ रवायात के मुताबिक ऊँटनी निकली थी। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम के लोग मुशरिक थे। वो लकड़ी और पत्थर की मूर्तियों को खुदा मानते थे। उन मूर्तियों की पूजा करते और उनके सामने सर झुकाते थे। वो उनको सजदा करते और उनसे दुआएं मांगते थे। झूठ बोलना, चोरी करना, एक दूसरे को कत्ल कर देना उनका रोज का काम था। औरतें बेहया थीं। उनके दिलों में ना खुदा का डर था ना खुदा का ख्याल था। जो आदमी ताकत वाला होता वो उसी पर जान देती थीं। ये सब बातें अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। ये सब बुराइयां उनमें इस वजह से थीं कि जब इंसान के दिल में खुदा का ख्याल और क़यामत का डर मौजूद ना हो तो इंसान नहीं रहता बल्कि शैतान बन जाता है। सो वो सब लोग भी इंसान से शैतान बन गए थे। मगर इन्हीं शैतानों के दरमियान एक बुजुर्ग ऐसे थे जो हर बुराई से नफरत करते थे। उन लोगों का कोई बुरा तरीका उनको पसंद नहीं था। वो खुद इतने अच्छे आदमी थे कि लोग इन पर भरोसा करते थे, और जो लोग खुद अच्छे नहीं थे वो भी उनको अच्छा समझते थे। और ये बुजुर्ग कोई और नहीं बल्कि पैगम्बर खुदा हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम थे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम अपनी कौम के दरमियान तन्हा आदमी थे जो खुदा को मानते थे। इसीलिए वो अक्सर अपनी कौम के लोगों को समझाते थे, आपस में लड़ाई झगड़ा ना करो, एक दूसरे को धोखा फरेब ना दो और एक दूसरे से झूठ ना बोलो। मगर लोग थे कि किसी बुराई से बाज नहीं आते थे। एक दिन हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपने खुदा से दुआ की, ऐ मेरे परवरदिगार, आपने इन लोगों को कैसी कैसी नेमतें अता की हैं, कितना माल दिया और कैसी खुशहाली दी है, मगर अफसोस ये लोग सख्त नाफरमान हैं। ऐ मेरे अल्लाह, इन लोगों को चाहिए था कि ये आपका शुक्र अदा करते, मगर ये लोग तो लकड़ी, मिट्टी और पत्थर की मूर्तियों का शुक्र अदा करते हैं। ऐ मेरे खुदा, इन लोगों की हालत कैसे सुधर सकती है? ये लोग अपने बुरे कामों से क्यों कर बाज आ सकते हैं? इन लोगों के दिल कैसे फिर सकते हैं? अपनी कौम और कबीले से दूर एक सुनसान जगह पर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम अपने परवरदिगार से दुआ कर रहे थे। इतने में अल्लाह ताला की तरफ से हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाया। ऐ सालेह अलैहिस्सलाम, आज से मैंने तुझे अपना पैगंबर बनाया। जाओ और उन लोगों को सीधे रास्ते की तरफ बुलाओ। पहले तो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ये सोचकर घबराए कि इनके कंधों पर एक भारी बोझ आ पड़ा है, मगर फिर उन्होंने सोचा जितनी बड़ी जिम्मेदारी है इससे ज्यादा बड़ी ज़ात अल्लाह की है जो मेरी मददगार है। ये सोचकर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम दिल ही दिल में बहुत खुश हुए। उन्होंने फैसला किया कि वो उस कौम को अल्लाह के रास्ते की तरफ बुलाएंगे, लोगों को बुरे कामों से मना करेंगे और उन्हें समझाएंगे कि वो मूर्तियों की पूजा करना छोड़ दें, एक अल्लाह की बंदगी करें और सब लोग उसी से मुरादें मांगें। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले अपने घर के लोगों को बताया, अल्लाह ताला ने मुझे अपना पैगंबर बनाया है और हुक्म दिया है कि इस कौम को उसका पैगाम सुनाऊं। फिर वो अपनी कौम के लोगों के पास गए और उनसे कहा, ऐ मेरी कौम के लोगों, अल्लाह ताला ने मुझे अपना नबी बनाया है। उसने मुझे हुक्म दिया है कि मैं तुम्हें उसका पैगाम सुनाऊं। ऐ मेरी कौम के लोगों, सुनो, अल्लाह मेरा और तुम्हारा पैदा करने वाला है। वो एक है, वही हम सबको रोजी देता है। उसने तुम्हें सेहत के साथ तरह तरह की नेमतें दी हैं। तुम्हें चाहिए कि उसका शुक्र अदा करो, उसकी बंदगी करो और उसी के आगे सजदा करो।
اے میری قوم کے لوگو، شیطان ہمارا بہت بڑا دشمن ہے، اس نے تمہیں بہکا دیا ہے۔ دیکھو تم اللہ کی بندگی کرنے کی بجائے بتوں کی پوجا کرنے لگے ہو۔ سنو، یہ بت جن کو تم اپنے ہاتھوں سے بناتے ہو تمہارے کسی کام کے نہیں ہیں، یہ بے جان ہیں اور خود تمہارے ہاتھوں کے بنائے ہوئے ہیں۔ اے میری قوم کے لوگو، تم ان بتوں کی پوجا چھوڑ دو، اللہ کا حکم مانو اور اسی کو سجدہ کرو، اسی کے آگے جھکو اور اسی سے اپنی مرادیں مانگو۔ اے میری قوم کے لوگو، اگر تم نے اللہ کا حکم نہیں مانا اور بتوں کی پوجا کرتے رہے تو پھر وہ برائیاں بھی تم سے نہیں چھوٹ سکتی جن میں تم مبتلا ہو۔ اے میری قوم، جھوٹ بولنا، چوری کرنا، دوسروں کا مال کھانا اور اپنے سے کمزور لوگوں پر ظلم کرنا سبھی گناہ کی باتیں ہیں۔ تمہاری یہ بری بری باتیں اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہیں۔ اگر تم ان باتوں سے باز نہیں آئے تو مجھے ڈر ہے کہ تم پر اللہ تعالیٰ کا غضب نازل ہوگا۔ اگر اللہ تعالیٰ کا غضب نازل ہوا تو کوئی تم کو اس سے بچانے والا نہیں ہوگا۔ ان لوگوں میں سے ایک نے پوچھا، اللہ تعالیٰ کا غضب کیا ہے؟ حضرت صالح علیہ السلام نے جواب دیا، یہ جو تم کو طرح طرح کی نعمتیں حاصل ہیں تم سے چھن جائیں گی، جو تم خوشحالی کی زندگی گزارتے ہو تم سے رخصت ہو جائے گی، نہیں معلوم کہ ایسے وقت میں تمہارا کیا حال ہوگا۔ حضرت صالح علیہ السلام کی باتوں کو لوگوں نے غور سے سنا، مگر انہوں نے ان کی باتوں پر کوئی دھیان نہیں دیا۔ انہوں نے ان باتوں کو ایک کان سے سنا، دوسرے سے اڑا دیا۔ ایسے لوگ ہر زمانے میں اور ہر جگہ پائے جاتے ہیں۔ وہ جن کاموں کے عادی ہوتے ہیں ان کے خلاف کوئی نئی بات سن لیں تو سنتے ہی غصے میں آ جاتے ہیں۔ حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کے لوگ جن برے کاموں کے عادی تھے ان کے خلاف باتیں سن کر جٹ بگڑ گئے اور کہنے لگے، اے صالح علیہ السلام، ہمارا خیال تو یہ تھا کہ تم بڑے سمجھدار انسان ہو، مگر اب تمہاری باتیں سن کر اندازہ ہوا ہے کہ تم دیوانے ہو گئے ہو، کیونکہ تمہاری یہ ساری باتیں بڑی بے تکی اور بے ڈھنگی ہیں۔ بھائی، جن بتوں کو ہمارے باپ دادا پوجتے رہے ہم بھی انہی کو پوجتے ہیں، مگر تم ہو کہ ہمارے ان معبودوں کو برا بھلا کہنے لگے ہو۔ قوم کے کچھ مالدار لوگوں نے کہا، اے صالح علیہ السلام، یہ تو بتاؤ کہ کیا تم ہم سے بڑھ کر سمجھدار ہو؟ ہمارے درمیان تو ایسے سردار لوگ ہیں جو تم سے کہیں زیادہ سمجھدار ہیں، ان کے پاس دولت بھی زیادہ ہے اور ان کا قبیلہ بھی بڑا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کسی کو نبی بنانے والے ہی تھے تو یہ لوگ اس کے تم سے کہیں زیادہ حقدار تھے۔ اللہ تعالیٰ انہی میں سے کسی کو نبی بنا دیتے تو بہتر تھا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے جواب دیا، لوگوں، مجھے اپنی دولت مندی کا دعویٰ نہیں ہے، باقی رہا سمجھدار اور نیک ہونے کا معاملہ، سچ پوچھو تو میں ایسا بھی کوئی دعویٰ نہیں رکھتا۔ البتہ یہ بات بھی اللہ ہی کو معلوم ہے کہ کون زیادہ سمجھدار ہے اور کون ناسمجھ ہے، کون زیادہ نیک ہے اور کون برا ہے۔ لوگوں، میں تو کوئی دعویٰ اپنی طرف سے نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ نے مجھے نبی بنایا ہے اور اسی نے حکم دیا ہے کہ میں تمہیں اس کا پیغام سناؤں۔ سچ تو یہ ہے کہ اللہ ہی کو اس بات کا بھی اختیار ہے کہ وہ جس کو چاہے نبی بنائے۔ اس نے مجھے جو حکم دیا ہے میں اس پر عمل کر رہا ہوں۔ اب یہ تمہارا کام ہے کہ تم میری بات مان لو کہ جس میں تمہاری ہی بلائی ہے، اگر نہ چاہو تو نہ مانو، مگر اس میں تمہاری کوئی بلائی نہیں۔ قوم کے لوگوں نے کہا، اے صالح علیہ السلام، ہم تمہاری بات ماننے کو تیار نہیں ہیں، تم اصل میں ہم پر سرداری کرنا چاہتے ہو اور ہمیں دھوکہ دینے کے لیے یہ دعویٰ لے کر آئے ہو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں اپنا نبی بنایا ہے۔ نہ ہم تم کو اپنا سردار بنانے کو تیار ہیں اور نہ تمہیں اپنا نبی ماننے کو تیار ہیں۔ حضرت صالح علیہ السلام کو قوم کے لوگوں کی باتیں سن کر بڑا دکھ ہوا۔ انہوں نے پھر بھی ہمت نہ ہاری اور ان کے جواب میں کہا، اے میری قوم کے لوگوں، تم بڑے ناسمجھ ہو، بھلا میں تم سے کب کچھ مانگتا ہوں؟ نہ مجھے مال و خزانہ چاہیے، نہ مجھے سرداری چاہیے، مجھے اس بات کی بھی خواہش نہیں کہ میں تم پر اپنا حکم چلاؤں۔ میں تو اپنے آپ کو تمہارا خدمت گزار جانتا ہوں اور تمہاری وہ خدمت بجا لانا چاہتا ہوں جس کا حکم مجھے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے۔ سنو، مجھے ٹھیک ٹھیک پہچاننے کی کوشش کرو، میں تم سے کوئی لالچ نہیں رکھتا، میں تمہاری بھلائی چاہتا ہوں اور اپنے رب سے دعا کرتا ہوں کہ وہ تمہیں صحیح راستے پر چلنے کی توفیق دے تاکہ تم دنیا اور آخرت میں سرخرو ہو جاؤ۔ حضرت صالح علیہ السلام کی باتیں سن کر تھوڑے سے لوگ ان پر ایمان لے آئے، مگر بڑے بڑے سردار ان کے بالکل خلاف ہو گئے۔ پھر بھی حضرت صالح علیہ السلام نا امید نہ ہوئے اور انہوں نے اپنا کام جاری رکھا۔ وہ بڑے خلوص اور محبت کے ساتھ لوگوں کو سمجھاتے رہے، مگر جتنا انہوں نے سمجھایا قوم کے بڑے بڑے سردار اتنے ہی ان کے دشمن ہو گئے۔ آخرکار انہوں نے حضرت صالح علیہ السلام سے کہا،
اے صالح علیہ السلام اگر تم واقعی اللہ کے نبی ہو تو اس کی کوئی نشانی دکھاؤ۔ حضرت صالح علیہ السلام نے کہا تم کیسی نشانی دیکھنا چاہتے ہو؟ سرداروں نے جواب دیا ہم اپنی قوم میں سے 70 سمجھدار آدمی جن کو تمہارے پاس بھیج دیں گے، بس وہی لوگ تم سے اس بارے میں بات چیت کریں گے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے کہا بہت اچھا، تم ایسا ہی کر لو۔ یہ معاملہ طے کر کے سردار لوگ اپنی قوم میں گئے۔ انہوں نے 70 آدمی چنے اور انہیں حضرت صالح علیہ السلام کے پاس بات چیت کے لیے بھیج دیا۔ جب یہ 70 آدمی حضرت صالح علیہ السلام کے پاس پہنچے تو حضرت صالح علیہ السلام نے پوچھا تم لوگ کیا چاہتے ہو؟ ان 70 آدمیوں میں سے ایک نے کہا اے صالح علیہ السلام تم ہمارے ساتھ پہاڑ پر چلو، ہم وہیں تمہیں بتائیں گے کہ کیا چاہتے ہیں۔ حضرت صالح علیہ السلام پہاڑ پر جانے کو فوراً تیار ہو گئے۔ جب حضرت صالح علیہ السلام ان کے ساتھ پہاڑ پر گئے تو ان 70 آدمیوں میں سے ایک نے کہا اے صالح علیہ السلام ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس پہاڑ میں سے ایک اونٹنی نکلے، اس اونٹنی کا رنگ لال ہو، اس کے بدن پر گھنے بال ہوں اور اس کے پیٹ میں 10 مہینے کا بچہ بھی ہو۔ حضرت صالح علیہ السلام نے پوچھا اگر ایسا ہو گیا تو تم کیا کرو گے؟ 70 آدمیوں نے اقرار کیا کہ اگر ایسا ہو گیا تو وہ اور ان کی پوری قوم ایمان لے آئے گی۔ یہ سن کر حضرت صالح علیہ السلام نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور کہا اے میرے پالنے والے تو مجھ پر مہربانی کر، اے میرے پروردگار میری قوم کے ان 70 بڑے لوگوں نے ایک عجیب طرح کا سوال کیا ہے، مگر اس سوال کا جواب دینا تیرے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ اے میرے اللہ تو ان کے سوال کا جواب دے دے۔ اے میرے معبود اس پہاڑ میں سے ایک ایسی اونٹنی نکال دے جیسی یہ لوگ چاہتے ہیں، شاید کہ یہ ایمان لے آئیں۔ حضرت صالح علیہ السلام کے ہاتھ دعا کے لیے اٹھے ہوئے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک فرشتہ آیا اور ان سے کہا اے صالح علیہ السلام اللہ تعالیٰ کا پیغام یہ ہے کہ پہاڑ میں سے اونٹنی نکال دینا میرے لیے بالکل آسان ہے، مگر جب یہ اونٹنی ان لوگوں کے پاس آ جائے تو ان کا فرض ہوگا کہ اس کی قدر کریں، اس کو پیار کریں اور اس کا احترام کریں۔ اگر انہوں نے اپنا یہ فرض ادا نہیں کیا تو پھر یہ سب لوگ مر مٹ جائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی ایک بات اور ہے، وہ یہ کہ ایک دن ہماری یہ اونٹنی سارے شہر کا پانی پیا کرے گی اور دوسرے دن تمام لوگ اور ان کے جانور پانی استعمال کریں گے، پھر یہ اونٹنی اتنا دودھ دے گی کہ سارے شہر کے لیے کافی ہوگا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے قوم کے 70 آدمیوں کو یہ ساری باتیں بتا دیں۔ 70 آدمیوں نے کہا ٹھیک ہے، اگر تمہارا خدا اس پہاڑ میں سے اونٹنی نکال دے تو ہم لوگ یہ سب باتیں ماننے کو تیار ہیں۔ 70 آدمیوں کا یہ اقرار کرنا تھا کہ اچانک پہاڑ کی ایک چٹان پھٹ پڑی، اس چٹان میں سے ایک بڑی سی اونٹنی نکل آئی، اس اونٹنی کے پیٹ میں بچہ بھی تھا۔ تب ان 70 آدمیوں نے کہا اے صالح علیہ السلام ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس اونٹنی کے پیٹ میں سے بچہ ابھی ابھی پیدا ہو جائے۔ یہ سن کر حضرت صالح علیہ السلام نے پھر دعا مانگی۔ حضرت صالح علیہ السلام کی یہ دعا بھی قبول ہوئی اور اونٹنی نے اسی وقت بچہ دے دیا۔ یہ دیکھ کر وہ 70 آدمی خدا پر ایمان لے آئے۔ پھر ان 70 آدمیوں کو دیکھ کر دوسرے بہت سے لوگ بھی ایمان لے آئے۔ پھر سب لوگ حضرت صالح علیہ السلام کے ساتھ ہو گئے۔ یہ حالت دیکھ کر قوم کے بڑے بڑے سرداروں کو پریشانی ہونے لگی۔ انہوں نے سوچا کہ سب لوگ تو حضرت صالح علیہ السلام کی بات ماننے لگے ہیں، اب ان کی سرداری کس پر چلے گی؟ یہ سوچ کر انہوں نے لوگوں کو بہکانا شروع کر دیا اور حضرت صالح علیہ السلام کے خلاف باتیں کرنے لگے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ اس طرح کام نہیں چلتا تو انہوں نے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو مروا دینے کا پروگرام بنا لیا۔ قوم کے ان سرداروں نے کچھ نوجوانوں کو دولت کا لالچ دیا، ان سے کہا کہ اگر وہ اونٹنی کو مار ڈالیں تو پھر جتنی دولت مانگیں گے ان کو دی جائے گی۔ روایت میں ملتا ہے کہ ان نوجوانوں کے سرغنہ کا نام کیدار تھا۔ چنانچہ اس کے بعد ان نوجوانوں نے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو تنگ کرنا شروع کر دیا۔ جب انہوں نے دیکھا کہ اونٹنی کو تنگ کرنے سے کچھ نہیں بگڑتا تو پھر اسے جان سے مار ڈالنے کا ارادہ کر لیا، مگر اس کے لیے وہ موقع کی تاک میں لگے رہے۔ ایک دن حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کے پانی پینے کی باری تھی۔ اس دن قوم کے جانور بند رہنے چاہیے تھے، مگر کچھ لوگوں نے اپنے جانور بھی کھول دیے۔ یہ وہی لوگ تھے جن کی نیت خراب تھی۔ ایک طرف سے ان کے جانور میدان میں پہنچے، دوسری طرف سے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی نکلی۔ ان جانوروں نے اب تک اس قد و قامت کی اونٹنی نہیں دیکھی تھی۔ سارے جانور میدان چھوڑ کر بھاگ نکلے۔ اب دشمنوں کو بڑا طیش آیا اور اونٹنی کو مار ڈالنے کا ایک بہانہ بھی مل گیا۔ پھر بھی اس دن کوئی واقعہ نہیں ہوا۔ قوم کے سرداروں نے لالچی جوانوں کو پھر بہکایا اور انہیں غیرت دلائی، اس کے ساتھ ہی لالچ بھی دیا تاکہ وہ کسی نہ کسی طرح اونٹنی کو مار ڈالیں۔
एक दिन हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी घास चल रही थी। उस वक्त वो नौजवान वहां पहुंचे और एक दरख्त की आड़ में छुपकर बैठ गए। उन नौजवानों में से एक के हाथ में नेजा, दूसरे के हाथ में तीर कमान और तीसरे के हाथ में तलवार थी। तीर कमान वाले नौजवान ने एक तीर फेंक दिया। ये तीर हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी की टांग में लगा। दूसरा आदमी दौड़कर पहुंचा और उसने अपना नेजा ऊँटनी की रान में मारा और नेजे के जख्म से ऊँटनी जमीन पर गिर गई। तीसरे आदमी ने दौड़कर ऊँटनी के सीने पर तलवार चला दी। ये तीनों वार भरपूर थे। उनसे ऊँटनी अपने खून में नहा गई। जालिमों ने इस पर बस नहीं किया बल्कि ऊँटनी की टांगें भी काट दी। वो ये कार्रवाई करने के बाद वहां से भाग गए। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को जल्द ही किसी ने बताया, ऐ सालेह अलैहिस्सलाम, तुम्हारी ऊँटनी को किसी ने मार डाला है। ये सुनकर हजरत सालेह अलैहिस्सलाम मैदान की तरफ गए। वहां उन्होंने अपनी आंखों देख लिया कि उनकी ऊँटनी खून में लथपथ है और उसकी सांस खत्म हो गई है। उसकी टांगें कटी हुई हैं और उसकी रान और सीना छिदा हुआ है। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम काफी देर तक खड़े अपनी ऊँटनी को देखते रहे। फिर बड़े दुखी दिल के साथ आहिस्ता आहिस्ता अपने घर की तरफ रवाना हुए। रास्ते में उनको वो लालची नौजवान मिले। उन्होंने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम से कहा, ऐ सालेह अलैहिस्सलाम, हमने तुम्हारी ऊँटनी को मार डाला है, मगर तुम तो कहते थे कि कोई आदमी इस ऊँटनी को ना मारे वरना अल्लाह का अजाब नाज़िल होगा। फिर कहाँ गया वो अजाब? हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, इतनी जल्दी? लोगों ने मजाक उड़ाया। अच्छा, तो देर से अजाब आएगा? हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, बस 3 दिन। क्या होगा 3 दिन में? जालिमों, हमने तुम्हें कितना समझाया कि होश के नाखुन लो, ये अल्लाह की ऊँटनी है, कोई खेल तमाशा नहीं है, मगर तुम पर मेरी बातों का कोई असर नहीं हुआ। अब अल्लाह का वादा पूरा होकर रहेगा और उसे कोई रोक नहीं सकता। बेशक 3 दिन में तुम्हारा नामो निशान मिट जाएगा। लोगों ने अब भी हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की बातों का मजाक ही उड़ाया। इधर हजरत सालेह अलैहिस्सलाम अपनी बात करके चल दिए। किसी ने कहा, सालेह अलैहिस्सलाम पहले भी दीवाना था, अब भी दीवाना है। किसी ने कहा, झूठ मूठ की बातें बनाता है। किसी ने कहा, मजा तो तब आएगा जब 3 दिन गुजर जाएंगे और इसके खुदा की तरफ से कोई अजाब नहीं आएगा। आखिरकार एक दिन गुजर गया और लोगों ने देखा कि उन पर कोई अजाब नहीं आया। इस वजह से वो और भी ढीठ हो गए। उन्होंने आपस में बात कर ली कि वो हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को भी शहीद कर देंगे। दूसरा दिन भी गुजर गया और कोई अजाब नाजिल नहीं हुआ। जालिमों ने सोचा, सचमुच हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की बात गलत है, मगर आखिरकार तीसरा दिन उनकी हलाकत का सामान लेकर आ पहुंचा। दिन का वक्त अचानक रात का वक्त बन गया था। सुबह का वक्त था और बस सूरज निकला ही था कि यूं समझो वो गायब हो गया। फिर चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा छा गया। ये अंधेरा और गहरा होता चला गया। कुछ पता नहीं चलता था कि आसमान के बादल ज्यादा स्याह हैं या जमीन पर फैला हुआ अंधेरा ज्यादा स्याह है। अचानक चारों तरफ लोगों की चीखों पुकार शुरू हो गई और जो आदमी जहां था वो वहीं रह गया। फिर इस जोर से बादल गरजने लगे कि कानों के पर्दे फट गए। बिजली की कड़क चमक और तूफान का जोर ऐसा था कि अंधेरे में भागते हुए आदमी और जानवर एक दूसरे से टकराकर मरने लगे। इस तूफान से कोई आदमी, कोई जानवर, कोई मकान और कोई दरख्त सलामत नहीं रहा और जो कुछ भी था वो तबाह होकर रह गया। जबकि अल्लाह ताला ने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम और उनके मानने वालों को महफूज रखा। शायद अल्लाह ताला ने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम के जहन में ये बात डाल दी थी और हजरत सालेह अलैहिस्सलाम अपने चंद साथियों समेत अजाब आने से पहले ही कहीं चले गए थे। फिर जब अजाब आ चुका और तूफान थम गया तो वो वापस लौटे। उन्होंने उस पूरी बस्ती पर हसरत भरी निगाह डाली जो उनकी आंखों के सामने तबाह हुई पड़ी थी। तब उन्होंने कहा, ऐ लोगों, मैंने तुम्हें बार बार समझाया और बार बार खुदा के गजब से डराया, मगर तुमने कोई ख्याल ना किया और मेरी बात ना मानी। अफसोस, तुम्हारे करतूतों ने आखिरकार तुम्हें तबाह करके रख दिया। ऐ काश तुम मेरी बात मानते, ऐ काश तुम बुतों की पूजा से बाज आते और ऐ काश तुम एक खुदा की बंदगी इख्तियार कर लेते। ये कहकर हजरत सालेह अलैहिस्सलाम अपने साथियों को लेकर वहां से किसी दूसरी जगह चले गए। उम्मीद करता हूं कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और दूसरों के साथ शेयर भी जरूर करें। मजीद इस तरह की इस्लामिक वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल GS इस्लामिक और साथ वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करें तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। मिलते हैं इसी तरह की एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।